नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में पेश है औलाद की तरबियत में वालिदैन की ज़िम्मेदारी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी वालिद का अपनी औलाद को इससे बढ़कर कोई अतिया नहीं कि उसे अच्छे आदाब सिखाएं। याद रखें कि कमसिनी में बच्चों का ज़हन सादा तख्ती के मानिंद होता है। उस तख्ती पर जो कुछ तहरीर किया जाए बच्चे उसी को अपनाते हैं। औलाद को न हद से ज़्यादा आज़ादी दी जाए और न बात बात पर झिड़कने और डांटने का मामूल हो, बल्कि उनकी कोताहियों और गलतियों पर इजहार नफ़रत के बजाय मुअस्सिर हिकमत अमली से उनकी उम्र के लिहाज से दोस्ताना मुशफ़िक़ाना रवैया अख्तियार किया जाए। उनके साथ नरमी, खुश अखलाक़ी, प्यार व मोहब्बत, शफ़क़त और दोस्ताना रवैया अख्तियार करते हुए अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, इताअत व फरमाबरदारी और वफ़ा शिआरी के जज्बात उभारना वालिदैन की अव्वली ज़िम्मेदारी है। इस्लाम ज़िंदगी के हर शोबे में हमें रहनुमा उसूल फ़राहम करता है। जिस तरह औलाद के लिए इस्लाम ने वालिदैन की खिदमत, अदब व एहतराम और फरमाबरदारी को लाज़मी करार दिया, उसी तरह वालिदैन के लिए भी औलाद की तरबियत तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वज़ाहत के साथ मौजूद है। ज़रूरत इस बात की है कि वालिदैन अपनी औलाद की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल के मुताबिक तरबियत करते हुए मिसाली मुआशरा कायम करने में अपना किरदार अदा करें। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पेश खिदमत हैं। वालिदैन और ख़ुसूसियत के साथ वालिद को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि सबसे पहले अपने अहल व अयाल पर ख़र्च किया जाए। उसी बात की वज़ाहत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस कौल में बतलाई है कि एक दिनार जो अल्लाह के राह में ख़र्च किया जाए और एक दिनार किसी मिस्कीन को दिया जाए और एक दिनार अपने अहल व अयाल पर ख़र्च किया जाए तो उन सब में अजर व सवाब के लिहाज से वो दीनार अफजल है जो अहल व अयाल के नान व नफ़क़ा पर ख़र्च किया जाए। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने करम मेहरबानी से औलाद की दौलत अता करे तो खुशी का इजहार करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक उस नौमौलूद के कान में अज़ान व इक़ामत के साथ 7वें दिन उसके सर के बाल साफ़ करवा के उन बालों के हम वज़न चांदी या उसकी कीमत सदका करना चाहिए। और बच्चों के अच्छे नाम रखना, अक़ीक़ा करना वालिदैन की दीनी ज़िम्मेदारी है। इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब पैदा हुए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बज़ाते ख़ुद उनका अक़ीक़ा किया और सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फ़रमाया, ऐ फ़ातिमा, इसका सर मुड़वाओ और बाल के हम वज़न चांदी की सदका करो। हज़रत अम्र सईद इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, वालिद का अपनी औलाद को उससे बढ़कर कोई अतिया नहीं कि उससे अच्छे आदाब सिखाए। अल्लाह ताला चाहता है कि तुम अपनी औलाद के साथ बर्ताव करने में इंसाफ को हाथ से न जाने दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अपने बच्चों को नमाज़ पढ़ने की तलक़ीन करो जब वह 7 साल के हो जाएं और नमाज से गफलत पर उनको सदा दो जब वो 10 साल के हो जाएं और उस उम्र को पहुँचने के बाद उनके बिस्तर अलग कर दो। हज़रत नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उसको पसंद करता है कि तुम अपनी औलाद के दरमियान अदल करो, यहाँ तक कि बोसा लेने में भी। हज़रत नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अतिये में यानी तोहफ़े में अपनी औलाद के दरमियान अदल करो जिस तरह तुम खुद ये चाहते हो कि वो सब तुम्हारे साथ एहसान और मेहरबानी में अदल करें। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी औलाद का इकराम यानी इज़्ज़त करो और उन्हें आदाब सिखाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन मुसलमानों के 3 बच्चे सिन्न बुलूग को पहुँचने से पहले इंतकाल कर गए, उन बच्चों को क़यामत के दिन लाकर जन्नत के दरवाज़े पर खड़ा करके कहा जाएगा, बहिश्त में दाखिल हो जाओ। वो कहेंगे,
ہم اس وقت جنت میں داخل ہوں گے جب ہمارے ماں باپ بھی داخل ہوں۔ اس پر ان سے یہ کہا جائے گا اچھا تم بھی جنت میں داخل ہو جاؤ اور تمہارے ماں باپ بھی۔ بیٹیوں کی پرورش پر خصوصی انعام و اکرام احادیث مبارکہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کے یہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے رب العزت اس کے یہاں فرشتے بھیجتا ہے جو آ کر کہتے ہیں اے گھر والو تم پر سلامتی ہو۔ پھر وہ فرشتے لڑکی کو اپنے پروں کے سائے میں لیتے ہیں اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتے ہیں یہ کمزور جان ہے جو ایک کمزور جان سے پیدا ہوئی، جو اس بچی کی نگرانی اور پرورش کرے گا قیامت تک اللہ رب العزت کی مدد اس کے شامل حال رہے گی۔ ہمارے معاشرے میں آج بھی ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں جس عورت کے پے در پہ یعنی ایک کے بعد دیگری بیٹیاں پیدا ہو جائیں تو اس عورت کو مارا پیٹا جاتا ہے اور طعنے بھی دیے جاتے ہیں۔ حضرات کو اس حدیث مبارکہ کو پڑھ کر اپنے رویے کو درست کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آخرت میں رب العزت کے حضور کیا جواب دیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنی اولاد کو برابر دو، اگر میں کسی کو فضیلت دیتا تو لڑکیوں کو فضیلت دیتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص بھی بیٹیوں کی پیدائش کے ذریعے آزمایا جائے اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کر کے آزمائش میں کامیاب ہو تو یہ بیٹیاں اس کے لیے قیامت کے روز جہنم کی آگ سے ڈھال بن جائیں گے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک اعرابی یعنی دیہاتی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ لوگ بچوں کو بوسہ دیتے ہیں، ہم انہیں بوسہ نہیں دیتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تیرے دل سے رحمت نکال لی ہے تو میں کیا کروں۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ ایک مسکین عورت 2 لڑکیوں کو لے کر میرے پاس آئی، میں نے اسے 3 کھجوریں دی، اس عورت نے ایک کھجور لڑکیوں کو دے دی اور ایک کھجور کو منہ تک کھانے کے لیے لے گئی، یہاں تک کہ لڑکیوں نے اس عورت سے کھجور مانگی، اس نے کھجور 2 ٹکڑے کر کے دونوں میں تقسیم کر دی۔ جب میں نے یہ واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت واجب کر دی اور جہنم سے آزاد کر دیا۔ جو والدین اپنی بیٹی کی عمدہ تربیت کرے، اس کو عمدہ تعلیم دے اور اس کی اچھی پرورش کرے، وہ دوزخ کی آگ سے محفوظ رہیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کی لڑکی ہو اور وہ اسے زندہ درگور نہ کرے اور اس کی توہین نہ کرے اور دیگر اولاد یعنی بیٹوں کو اس پر ترجیح نہ دے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا باپ کے ذمے بھی اولاد کے حقوق ہیں جس طرح اولاد کے ذمے باپ کے حقوق ہیں۔ اولاد کے بالغ ہونے کے بعد والدین کا فرض ہے کہ وہ ان کی شادی کی فکر کریں۔ حدیث شریف میں اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کے یہاں اولاد ہو وہ اس کا عمدہ نام رکھے، اسے حسن ادب سکھائے، جب بالغ ہو جائے تو اس کی شادی کرے، اگر اولاد بالغ ہو گئی اور والد نے شادی نہ کی اس طرح اس سے کوئی حرام کاری صدر ہو گئی تو اس کا گناہ اس کے باپ کو بھی ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بندہ جب انتقال کر جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے مگر 3 چیزیں ہیں ان کا ثواب برابر ملتا رہتا ہے، صدقہ، وہ علم جس سے نفع اٹھایا جاتا رہے، صالح اور نیک اولاد جو ان کے لیے دعا گو رہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ والدین یقیناً ادب و احترام اور تعظیم و توقیر کے مستحق ہیں، لیکن اولاد کی تربیت کرنا، ان کو اچھا مسلمان بنانا، ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کرنا ہی والدین کے فرائض میں شامل ہے۔ صرف علم کے زیور سے آراستہ کرنا کافی نہیں بلکہ ان میں وہ خوبیاں اور اوصاف پیدا کرنا کہ وہ اساتذہ، بڑوں، پڑوسیوں، رشتہ داروں کا غرض یہ کہ ہر طبقے کے لوگوں کے احترام کو جانتے ہوئے اپنے عملی کردار سے والدین کا نام روشن کر سکیں۔